अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनए न्यूज़ में खुश आमदीद। 3 इसराइली जहाज़ों को गिराने वाला पाकिस्तानी पायलट इस वक्त ज़बान-ज़द-ए-आम है और ये एजाज़ सिर्फ पाकिस्तानी पायलट को ही है जिसने नाकाबिल तस्खीर सेहूनी जहाज़ों को मार गिराया। और ये एक ऐसा कारनामा है जिसकी वजह से सेहूनी जो हैं तागूती कुव्वतें बड़ी सख्त परेशान हैं, ख़ास तौर पर एक ऐसे वक्त में जब ईरान पर अमेरिका और इसराइल की जानिब से एक भरपूर अटैक किया गया और ईरान की जानिब से भी जवाबी हमले किए जा रहे हैं। लेकिन अहम बात जहाँ पर यह है कि इस सारे जंग के मंजरनामे में पाकिस्तान का किरदार बड़ा वाज़े है और बड़ा खुलकर सामने आ रहा है। और ख़ासतौर पर जो पाकिस्तान ने पहला मिसाइल फायर किया है और पाकिस्तान के जो भी डीजी साहब की जानिब से पहला इंटरव्यू ऐसा गज़बनाक अंदाज और लहजे में दिया गया है जिसने पूरी दुनिया को दहला और हिला कर रख दिया। ख़ास तौर पर ये जो एक इंटरनेट पर और सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा चर्चा किया जा रहा था, पेनिट्रेट किया जा रहा था, प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि जनाब पाकिस्तान पर किसी भी वक्त इसराइल हमला करने वाला है, तागूती कुव्वतों का अगला टारगेट पाकिस्तान है क्योंकि ईरान एक बहाना है, पाकिस्तान असल में निशाना है। और एक ऐसे वक्त में जब अफगानिस्तान की जानिब से इन्हीं सेहूनियों की इमा पर अफगान तालिबान जो कि अपने आप को खारजी साबित कर रहे हैं वो मुहाजराई कर रहे हैं, तो इन्हें लग रहा है कि शायद घेर कर और पाकिस्तान को एंगेज करके किसी तरीके से वो उस पर अपने मज़मूम मकासद और अज़ाइम पूरे कर लेंगे। तो इस सिलसिले में मैं आपके सामने जो वीडियोज़ रखने जा रहा हूँ, वीडियोज़ को देखने के बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कमाल पाकिस्तान ने जवाब दिया है और ऐसी धाड़ी है कि पूरी दुनिया हिल कर रह गई है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि राइट नाउ अमेरिका की जानिब से थोड़ी देर पहले एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि तमाम सियासी और अस्करी क़यादत जो है हमने मार दी है, लिहाजा अब जो पासदरान इनकलाब हैं या जो उनकी जो फौज रिमेनिंग रह गई है वो हथियार डाल दे, हमारे साथ मिल जाए और मज़ीद तबाही से बच जाए। जिसके जवाब में ईरान की जानिब से दो टोक कैटेगोरिकली ये कहा गया कि जनाब ऐसा नहीं होगा, अब ये लड़ाई है और अब खून का बदला खून ही होगा। और इसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर अपने इन मकासद को जिसमें उन्होंने कहा है कि हमने किसी भी सूरत बदला लेना है, पूरे नहीं होते तब तक ये हमले नहीं रुकेंगे। तो ईरान की जानिब से भरपूर रिटेलिएशन जारी है और इस सिलसिले में अब नए हरमज़ बंद की जा चुकी है और मुख्तलिफ मुल्कों जहाँ जहाँ अड्डे हैं अमेरिका के वहाँ अटैक किए जा रहे हैं, हमले किए जा रहे हैं। और ईरान की जानिब से दो टोक ये बात की गई है कि जिस जगह पर अमरीकी अड्डे मौजूद हैं वो अमेरिका की ही जगह तस्वुर की जाएगी। इराक है, ओमान है, उर्दन है, सऊदी अरब है और इस तरह बहुत सारे और जो वो कहते हैं कि ममालिक जहाँ जहाँ अड्डे हैं वहाँ ईरान की जानिब से हमले किए जा रहे हैं। लेकिन ईरान के अंदर जो सबसे अहम बात है, जो गद्दारी मौजूद है उनके डिपार्टमेंट्स के अंदर, उनकी ब्यूरोक्रेसी के अंदर, उनकी पॉलिटिक्स के अंदर, उनकी फ़ौज के अंदर, उसका जब तक कला कमा नहीं करते ये तब तक मामला ठीक नहीं होंगे, तब तक वो सही बदला नहीं ले सकेंगे। लेकिन बहरहाल वो एक मौजूदा हालात में ज़बरदस्त टक्कर देने की कोशिश कर रहे हैं और टक्कर दे रहे हैं। और ख़ास तौर पर मैं पाकिस्तान के अंदर जो शरपसंद अनासिर इस शहादत पर फुदक रहे हैं, मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि जनाब ये जो शहादत हुई है ये इत्तफाकी शहादत नहीं है, ये एलानिया हमला था। और कोई अमेरिका ने कोई ऐसे ही फ़ज़ा में या कोई अंधाधुंध बम नहीं मारा, बल्कि पिन लोकेशन पर इर्द गिर्द किसी इमारत को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। जो सबसे सेफेस्ट तेहरान की जगह थी और एक नामालूम मुकाम था, उस जगह पर अगर पिन पॉइंट पर अमेरिका की जानिब से हमला किया जा रहा था तो अंदर से कौन था जो इत्तला दे रहा था, अंदर से कौन था जिसने पिन लोकेशन जो है उनको भेजी थी, जीपीएस लगाया था, सिग्नल्स दिए थे। और ये बात सामने आ चुकी है कि अमेरिका ने कहा है कि जनाब हमें अंदर से जब क्लियरेंस हुई तब हमने किया। तो ये जो पाकिस्तान के अंदर इस आड़ में इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं उन सबको उल्टा लटका देना चाहिए, क्योंकि ये सवाल पाकिस्तान पर नहीं ईरान पर बनता है, ईरान की क़यादत पर बनता है, ईरान की मिलिट्री पर बनता है कि आप लोग कहां सोए हुए थे जब आपको ऑलरेडी पता है कि ये होने जा रहा है और ये होना है और वो जो कह रहे हैं वो कर गुजरेंगे। और इस बात का यकीन खुद आयतुल्लाह खमेनी साहब को भी था, यानी इतनी बेबसी की शहादत थी कि उन्हें भी मालूम था कि उनके इर्द गिर्द जो उनके मुहाफिज हैं उनमें से ही कोई ना कोई ऐसा है जिससे वो खुद भी नहीं बच पा रहे। तो इस लिहाज से पाकिस्तान को बहुत ही आनी हाथों से निमटते हुए इनको उल्टा लटका देना चाहिए जिन लोगों ने ये शर फैलाने की कोशिश की है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और मैं आपको जरा बताऊं पाकिस्तानी एंट्री के हवाले से। सबसे पहले तो मैं आपके सामने वो वीडियो क्लिप रख दूं
جس میں ایک تو عراق میں آپ کو پتہ ہے کہ F-35 جو ہے وہ گر کے تباہ ہوا ہے اور اس سلسلے میں تصدیق بھی ہو گئی، لیکن مزیدار بات جہاں پر یہ ہے کہ امریکہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایک فنی خرابی کی وجہ سے ہے اور عملہ بچ گیا، اور یہ ہو گیا بھائی ایک میدان جنگ کا ماحول ہے اور ایک جنگ جاری ہے اور اس میں کہاں فنی خرابیاں ہوتی ہیں، وہاں ہٹ ہی ہوتے ہیں۔ آپ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ اگر وہ عالمی پلیئر ہے تو پیچھے ادھر بھی عالمی پلیئر لگے ہوئے ہیں، چائنا بھی ایک عالمی پلیئر ہے، وہ بھی اپنے سٹیک کے لیے اس معاملے پر اپنے مطابق کام کر رہا ہے۔ ایران کے پیچھے کون کون ہے یہ بڑے اچھے طریقے سے آپ کے علم میں ہے، اور جہاں تک پاکستان کی بات ہے اس سلسلے میں پاکستان نے کیا جواب دیا جس نے پوری دنیا کو ہلا اور دہلا کر رکھ دیا۔ پھر میں آپ کو 3 جو پاکستان نے اسرائیلی طیارے اور وہ کہتے ہیں کہ جیٹ طیارے، لڑاکا طیارے مار گرائے ہیں پاکستانی پائلٹ نے، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ لیکن سب سے پہلے ذرا یہ کلپ دیکھیے جس میں طاغوتی قوتیں دعویٰ کر رہی ہیں، نتنیاہو دعویٰ کر رہے ہیں کہ جناب ہم اب پاکستان پر حملہ کریں گے۔ واٹ دس ویڈیو ناؤ۔ A militant Islamic regime from meeting up with nuclear weapons or from nuclear weapons meeting up with a militant Islamic regime. The first is called Iran, the second is called Pakistan. Because if these radical regimes have nuclear weapons, they will not obey the rules that have been obeyed in the last almost 7 decades. تو آپ نے سن لیا کہ جناب محترم کی جانب سے یہ واضح کہا گیا ہے کہ جناب ہم ایران پر کریں گے اور اس کے بعد پاکستان پر کریں گے۔ اور اب ذرا غور کیجئے گا کہ امریکہ میں کھڑے ہو کر جس طرح ہمارے فیلڈ مارشل نے دھاڑ کر کہا کہ ایسی کی تیسی تم لوگوں کی آدھی دنیا کو برباد کر دیں گے، تباہ کر دیں گے، اب وہی بات کی کنٹینیوٹی موجودہ حالات کے تناظر میں یہ جو پھیلائی جا رہی ہے، ہمارے ڈی جی صاحب نے جس طرح شیر کی دھاڑ کی طرح للکار دی ہے، اس نے میں کہتا ہوں کہ پینٹیں گیلی کر دی ہیں۔ ذرا سنیے ہمارے ڈی جی نے کیا کہا ہے۔ Absolutely no concern whatsoever in the military that Pakistan can become the next target. It's because there's a sea of difference between these two countries and Pakistan. We are an established and declared nuclear power. And the world has no experience of going to or even attempting to go into a misadventure against an established nuclear power. And if such a misadventure is taken or attempted to, then it will lead to horrific consequences which the world may not be able to endure. Hence, I have said it before, I will say it again very clearly, that seeking conflict with an established nuclear power for elusive objectives is absurd, sheer stupidity and inconceivable. تو ناظرین ڈی جی صاحب کے یہ الفاظ جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ خنجر بن کر پیوست ہو چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ کسی غلط فہمی میں نہ رہنا، ہم ایک اسٹیبلش پاور ہیں اور ایک اسٹیبلش ایٹمی طاقت کو اگر آپ اس طرح للکارو گے تو تمہیں پتہ ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اتنا بھیانک نکلے گا، تم چاہو گے بھی تو تم اس کو واپس نہیں کر سکتے۔ تو واضح طور پر پاکستان نے کہہ دیا کہ بھائی ایسی کی تیسی پھر تم لوگوں کی، اینج تو پھر اینج ہی صحیح۔ اور اب ذرا میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس نے ناقابل تسخیر اس صہیونی طاقت کو چھٹی کا دودھ یاد کر دلایا۔ اور یہ معاملہ ہے جناب جب خلیج جنگ تھی، 6 ارب ممالک جو صفحہ ہستی سے ختم ہونے والے تھے، اس ٹائم پہ ہمارے شیر جوان سیف الاعظم، یہ وہ سیف الاعظم ہے جس نے اس سے پہلے بھارت کا جہاز گرایا تھا، اس کو کریش کیا تھا، پاش کیا تھا۔ اور اب آپ دیکھیے کہ اس وقت جب عرب ممالک بالکل ایک اس ناجائز ریاست کے ہاتھوں برباد ہو چکے تھے، ختم ہونے والے تھے، ایسے ہی انٹری ہوئی کہ جنگ کا کایا پلٹ گیا۔ سیف الاعظم نے 3 ان صہیونی جہازوں کو، لڑاکا طیاروں کو، جنہوں نے عرب ممالک کی بینڈ بجا دی تھی، ان کو ایسا چکمہ دے کر گرایا کہ دنیا کی تاریخ حیران ہے۔ آج بھی جب اس مارکے کو، اس ڈاگ فائٹ کو یاد کیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ یار یہ کیسے سیف الاعظم نے کیا۔ بالکل ویسے یہ آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستانی شاہین کیسے ہیں، کہ جن کے ماضی میں سیف الاعظم تھے، تو آج بھی ایسے سیف الاعظم ہیں جنہوں نے بنیاد المرصوص میں دنیا کی تاریخ کو، ڈاگ فائٹ کی تاریخ کو، اور دنیا کی طویل ترین ڈاگ فائٹ کے اندر ایسے ایسے کارنامے دیے کہ انسانی عقل دنگ ہے۔ بنیاد المرصوص میں پاک فوج نے ایسے ایسے وار اسٹریٹجیز انٹروڈیوس کروائی ہیں کہ دنیا اب کہہ رہی ہے کہ اسے ہمیں اپنے نصاب میں پڑھانا چاہیے کہ کیسے عالمی سطح پر دنیا کی تاریخ اور جنگ، انسانی تاریخ جو جنگ کی اسے تبدیل کر کے پاکستان کی فوج نے رکھ دیا ہے، اور ایک عالمی جنگ کو گھنٹوں کے اندر فتح کر کے پاکستان کی فوج نے اور پاکستان کی قوم نے دنیا کو بتا دیا ہے، دکھا دیا ہے کہ جناب سوچنا بھی نہ، ہم تیار ہیں، پاکستان ہمیشہ زندہ باد، پاک فوج ہمیشہ پائندہ باد، اور پوری 25 کروڑ عوام آؤ تمہارے انتظار میں ہیں تاکہ تمہاری غلط فہمی دور کرے، چھوڑیں گے کسی کو نہیں۔ پھر اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔